वेलकम बैक। वफाकी वज़ीर मवासलात अब्दुल अलीम खान की ज़ेर सदारत आला सतही मुशावरती इजलास हुआ। इजलास में अक्टूबर में 2 रोज़ा इलाकाई वज़ायर ट्रांसपोर्ट कॉन्फ्रेंस मुनक़िद करने का फैसला कर लिया गया। वफाकी वज़ीर के मुताबिक चीन, रूस, तुर्की और आज़रबाईजान समेत नेपाल, श्रीलंका, मालदीव, अफगानिस्तान और ईरान को भी इस अहम इलाकाई कॉन्फ्रेंस में मदऊ किया जाएगा। कॉन्फ्रेंस का मकसद खित्ते में तिजारती राहदारियों की तरक्की, रेल, रोड और फ़ज़ाई राब्तों के फ़रोग़ और बाहमी ताउन के इम्कानात को बढ़ाना है। अब्दुल अलीम खान ने कहा कि वस्त एशियाई ममालिक की गर्म पानियों तक रसाई इस वक्त की अहम ज़रूरत है और हमें ताजिकिस्तान और उज़्बेकिस्तान जैसे ममालिक को गवादर और कराची की बंदरगाहों से जोड़ना होगा। रीजनल कॉन्फ्रेंस में सिक्योरिटी, सेफ्टी, बिजनेस टू बिजनेस और गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट रवाबित को तरजीह दी जाएगी। वज़ीर मवासलात का कहना था कि कॉन्फ्रेंस को सरमायाकारी और शराकत दारी के फ़रोग़ का प्लेटफॉर्म बनाया जाएगा। इजलास में फैसला किया गया कि वर्ल्ड बैंक, एशियाई तरक्याती बैंक और दीगर बैनुल-अक़वामी इदारों को भी मदऊ किया जाएगा, जबकि डिप्टी वज़ीर आज़म पाकिस्तान इस रीजनल कॉन्फ्रेंस की क़यादत करेंगे। वफाकी हुकूमत ने सेल्स टैक्स रजिस्ट्रेशन को बढ़ाने, टैक्स चोरी रोकने और मुल्क में सेल्स टैक्स के फ़र्क को कम करने के लिए सख्त एक्शन लेने का फैसला कर लिया है। मुजव्वज़ा तरामीम के तहत कमिश्नर्स को इख्तियार हासिल होगा कि वो बैंकिंग कंपनीज, शेड्यूल बैंकों और मालियाती इदारों को गैर रजिस्टर्ड अफराद के अकाउंट्स को मुंजमद करने के अहकाम दे सकें। मुजव्वज़ा तब्दीलियों में सख्त सज़ाएँ शामिल हैं, जिनमें 10 साल तक की कैद, 1 करोड़ रुपए तक जुर्माना और होने वाले टैक्स नुकसान के बराबर इजाफी जुर्माना शामिल है। इनलैंड रेवेन्यू अफसरान को तफ्तीशी इख्तियारात भी दिए जाएंगे, जिसके तहत मुतल्लिका अफराद या इदारों की तफ्तीश, गिरफ्तारी करने के साथ साथ उन पर मुकदमा भी चला सकेंगे। सुप्रीम कोर्ट बार ने वफाकी बजट को अवाम दुश्मन करार देते हुए कहा है कि नए टैक्स अवाम और कारोबारी तबके पर महंगाई का मजीद बोझ डालेंगे। सुप्रीम कोर्ट बार की जानिब से जारी एलामी में कहा गया है कि हुकूमत ने गरीब के बजाय मरात याफ्ता तबके को सब्सिडी दी और आला अदलिया, स्पीकर, चेयरमैन और अरकान पार्लियामेंट की तनख्वाहों में इजाफा किया गया। बजट ने महंगाई में गरीब अवाम को मजीद गैर महफूज कर दिया। कम अज कम उजरत 37,000 रुपए रखना नाइंसाफी है। गैर तरक्याती मंसूबों पर भारी फंड्स अवामी मफाद के खिलाफ हैं। सूबाई वज़ीर इत्तलात अज़मा बुखारी ने कहा है, पंजाब का बजट मुकम्मल तौर पर टैक्स फ्री होगा। तनख्वाहदार तबके के लिए रिलीफ दिया गया है। प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए उन्होंने कहा कि वज़ीर आला पंजाब की क़यादत में सूबे ने सफाई, तालीम और अवामी फलाह के शोबों में नई तारीख रकम की। सूबा पंजाब का माली साल बजट मुकम्मल तौर पर टैक्स फ्री होगा, जो 16 जून को पेश किया जाएगा। उन्होंने कहा, बजट में तनख्वाहदार तबके को रिलीफ दिया गया है। जो लोग टैक्स नहीं देते उनको टैक्स नेट में लाना चाहिए। मरियम नवाज के होते हुए पंजाब के आवाम को किसी किस्म की तकलीफ नहीं हो सकती। उन्होंने कहा कि सुथरा पंजाब प्रोग्राम से न सिर्फ सूबा पंजाब से सफाई के हवाले से इनकलाबी तब्दीली आई, बल्कि दूसरे सूबों को भी इस मॉडल से सीखने का मौका मिला। बाद सूबों को इस प्रोग्राम से बहुत तकलीफ हुई। काम करने के लिए 15 या 16 साल नहीं, सिर्फ 1 साल ही काफ़ी होता है। सूबाई वज़ीर इत्तलात ने दावा किया कि पंजाब तेज़ी से तरक्की कर रहा है और आवाम की ज़िंदगियों में आसानी आ रही है। हमारी ख्वाहिश है दूसरे सूबे भी तरक्की करें। गुज़िश्ता 1 साल में महकमा तालीम में नुमाया बेहतरी लाई गई, जो इस बात का सबूत है कि मौजूदा हुकूमत अमली इक़दामात पर यकीन रखती है। सिंध के सीनियर वजीर शर्जील इनाम मेमन का कहना है कि कराची पाकिस्तान के लिए गेट वे है। वफाक की जानिब से यकीन दहानी करवाई गई कि सक्खर हैदराबाद मोटरवे तामीर करवाया जाएगा। वफाकी बजट में सक्खर मोटरवे पर मुख्तस रकम देखी तो मायूसी हुई। शर्जील इनाम मेमन ने मुतालिबा करते हुए कहा कि सक्खर हैदराबाद मोटरवे के लिए मुख्तस रकम के फैसले पर नजरसानी की जाए। वफाकी हुकूमत सिंध को जितना शेयर देगी उसी हिसाब से बजट बनेगा। सिंध हुकूमत बजट में लोगों के फायदे के लिए इकदाम की कोशिश करेगी। नूर मुकद्दम कत्ल केस में मरकजी मुजरिम ज़ाहिर जाफर की सजाए मौत बरकरार रखने का तफसीली तहरीरी फैसला जारी। सुप्रीम कोर्ट का तहरीरी फैसला 13 सफ़ात पर मुश्तमिल है। अदालत ने अहम कानूनी नुकात और शवाहिद का हवाला देते हुए सज़ा की तौसीक़ की। तहरीरी फैसले में अदालत ने कहा कि बगैर ऐनी गवाह के वीडियो सबूत काबिल कबूल हैं और मुस्तनद फुटेज खुद अपने हक में सबूत बन सकती है। बैंक डकैती केस में भी बगैर गवाह वीडियो फुटेज को कबूल किया जाता है। अदालत ने रिमार्क्स दिए हैं कि अमरीकी अदालतों में साइलेंट विटनेस को तस्लीम किया गया है।
عدالتی فیصلے میں کہا گیا ہے کہ مجرم ظاہر جعفر نے نور مقدم کو جس طرح بے رحمی سے قتل کیا، مجرم کسی بھی ہمدردی کے قابل نہیں۔ عدالت نے قتل کے جرم میں سزائے موت برقرار رکھی، جبکہ زیادتی کے الزام میں عمر قید کی سزا سنائی۔ عدالت نے شریک ملزمان محمد افتخار اور محمد جان کی سزائیں بھی برقرار رکھی ہیں۔ جسٹس علی باقر نجفی نے اس فیصلے پر اضافی نوٹ تحریر کرنے کا بھی عندیہ دیا ہے۔ وفاقی وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال نے کہا ہے کہ وزیر اعظم شہباز شریف نے دلیرانہ قیادت کا مظاہرہ کرتے ہوئے سیاسی طور پر غیر مقبول اور معاشی طور پر ناگزیر اقدامات کیے۔ پی ٹی آئی دور میں ملک اندرونی طور پر دیوالیہ ہو چکا تھا۔ پی ٹی آئی معیشت میں بارودی سرنگیں بچھا کر گئی تھی۔ ہم آج بھی پی ٹی آئی کی بچھائی بارودی سرنگیں ہٹا رہے ہیں۔ اسلام آباد میں وفاقی ترقیاتی بجٹ کے حوالے سے پریس کانفرنس کرتے ہوئے وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال نے کہا کہ گزشتہ حکومت میں پاکستان اندرونی طور پر دیوالیہ ہو گیا تھا۔ تباہ کن سیلاب سے معیشت کو اربوں ڈالر کا نقصان پہنچا۔ پی ٹی آئی دور میں صرف چور چور کے نعرے لگائے گئے۔ پی ٹی آئی نے 4 سالوں میں کوئی بڑے منصوبے شروع نہیں کیے۔ شکارپور میں کار پر فائرنگ سے 4 افراد جاں بحق ہو گئے۔ پولیس کے مطابق فائرنگ کا واقعہ شکارپور کے علاقے گڑی یاسین میں پیش آیا، جہاں مسلح ملزمان نے ایک کار پر فائرنگ کی، جس کے نتیجے میں 4 افراد جاں بحق ہوئے۔ پولیس حکام کا کہنا ہے واقعہ 2 گروپوں میں دشمنی کا نتیجہ ہے، تاہم لاشوں کو اسپتال منتقل کر کے ملزمان کی تلاش شروع کر دی گئی۔ کراچی کی ملیر جیل سے فرار ہونے والے مزید 4 قیدیوں کو پکڑ لیا گیا ہے۔ جیل حکام کے مطابق اب تک 157 قیدیوں کو پکڑا جا چکا ہے، جبکہ مفرور 68 قیدیوں کی تلاش جاری ہے۔ جیل حکام کو بتانا ہے کہ ملیر جیل سے مجموعی طور پر 225 قیدی فرار ہوئے تھے۔ فرار ہونے والے قیدیوں کے گھروں پر بھی چھاپے مارے جا رہے ہیں۔ گزشتہ روز بھی پولیس حکام نے بتایا تھا کہ ملیر جیل سے فرار ہونے والے مزید 3 قیدیوں کو پکڑ لیا گیا ہے۔ اسلام آباد کے ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹس نے سینیٹر علامہ راجہ ناصر عباس کو 2014 کا دھرنا کیس سے بری کر دیا ہے۔ جوڈیشل مجسٹریٹ مرید عباس نے مقدمے کا فیصلہ سنایا۔ عدالت نے بریت کی درخواست پر دلائل مکمل ہونے پر فیصلہ سنا دیا۔ انتظامیہ نے علامہ راجہ ناصر عباس اور دیگر کے خلاف دفعہ 144 کی خلاف ورزی پر مقدمہ درج کیا تھا۔ علامہ راجہ ناصر عباس نے طاہر القادری کے ہمراہ عوامی تحریک کے دھرنے میں شرکت کی تھی۔ مقدمے میں پاکستان عوامی تحریک کے رہنما طاہر القادری تاحال اشتہاری ہیں۔ کچھ موسم کی بات کریں گے۔ محکمہ موسمیات نے 13 سے 16 جون کے دوران ملک کے بالائی اور وسطی علاقوں میں وقفے سے بارش اور جنوبی پنجاب اور بالائی سندھ کے تمام اضلاع میں آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارش کی پیشگوئی کر دی ہے۔ محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ جنوبی پنجاب اور بالائی سندھ کے تمام اضلاع میں آندھی، جھکڑ اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ ستھرا پنجاب ویسٹ ٹیکس سروس کمپنی کبیروالا کی کامیابی صفائی ستھرائی میں ضلع خانیوال میں پہلے نمبر پر آ گئی۔ کامیابی کی خوشی میں پروقار تقریب کا انعقاد ہوا، جس میں تحصیل بھر کے ورکرز کو پھولوں کے ہار پہنائے گئے، عملے کو اسناد پیش کی گئیں۔ ممبر پنجاب اسمبلی بیرسٹر اصغر حیات ہراج نے ورکرز کے کام کو خوب سراہا۔ دیکھتے ہیں حیدر شیر کی رپورٹ۔ کبیروالا ویسٹ ٹیکس سروس کمپنی کی جانب سے بقر عید پر تینوں دنوں بہترین کام کرنے پر ضلع میں پہلے نمبر پر آنے والی کمپنی کبیروالا کے ورکروں کے لیے آج ایک تقریب منعقد کی گئی، جس میں تمام ورکروں کو ہاروں کے پھول پہنائے گئے۔ کبیروالا ویسٹ ٹیکس سروس کمپنی نے ضلع خانیوال میں سب سے بہتر پوزیشن لی اور ضلع خانیوال میں یہ پہلی کبیروالا کی ویسٹ ٹیکس سروس کمپنی ہے جس نے عید پر بہترین کام کیا۔ مقامی ایم پی اے ممبر صوبائی اسمبلی مار اصغر حیات ہراج نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ہمیں فخر ہے کہ کبیروالا میں بہترین کام کرنے پر ہم ان ورکروں کے درمیان موجود ہیں۔ کبیروالا کے ایم پی اے مار اصغر حیات کا کہنا تھا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کی جانب سے کیا گیا پروگرام صاف ستھرا پنجاب آج بہترین ثابت ہوا۔ اس موقع پر ویسٹ ٹیکس سروس کمپنی کے مینیجر محمد حسین بنگش نے کہا کہ میری خواہش تھی کبیروالا کو خوبصورت بنانے کی۔ ان 3 دنوں میں میرے تمام تر ورکروں نے میرے ہر
ایک ورکر نے محنت کی اور کبیر والا میں خوبصورتی جو ہے وہ سب کو نظر آ رہی ہے۔ اس موقع پر بہترین کام کرنے والے سپروائزر اور دیگر عملے کو سندیں بھی تقسیم کی گئیں۔ اس ویسٹ ٹیک سروس کمپنی کے مینیجر محمد حسین بنگش کا یہ بھی کہنا تھا کہ کبیر والا کو اسی طرح بہترین اور خوبصورت بنانے کے لیے ہم اپنا رول جاری رکھیں گے۔ کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ حیدر شیر، NTN نیوز، کبیر والا ویسٹ ٹیک سروس۔ اسی کے ساتھ بلیٹن سے فی الحال اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے NTN نیوز۔